बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वीडियो देखने वाले मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन को मेरा अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन मोहतरम, बख्ताशिया शिया से तल्लुक़ रखने वाले फ़िरका बख्ताशी फ़िरका क्या है और इसके कुफ़र ये अक़ाइद नज़रियात क्या हैं? ये लोग शराब को हलाल और इसको पी कर इबादत क्यों करते हैं और इस्लाम के नाम को इस्तेमाल करके ये लोग किस किस्म के बदअक़ाइद के मालिक हैं? इसके बारे में आज की वीडियो में हम आपको तफ़सीली तौर पर बयान करने की कोशिश करेंगे। नाज़रीन मोहतरम, बख्ताशिया फ़िरके के बानी ईरान की सूफ़ी हाजी बख्ताश वली हैं, जो कि ईरान में 1208 में पैदा हुए। वो कलंदरी सिलसिले के शेख कुतुबुद्दीन हैदर के मुरीद थे और असना अशरी शिया मसलक से तल्लुक़ रखते थे। ईरान से वो तुर्की के हमसाया इलाके अनातोलिया में चले गए। वहाँ इन्होंने अपने अक़ीदे का प्रचार किया और वहाँ के ईसाई लोगों को शिया सूफ़ी इस्लाम में दाखिल किया। इनका 1271 में इंतकाल हुआ और अपनी ज़िंदगी में इन्होंने किसी किस्म का कोई सूफ़ी सिलसिला शुरू नहीं किया था। ताहम इनकी वफ़ात के बाद इनके मानने वालों की एक कसीर तादाद मौजूद थी जो इनको अपना पीर व मुर्शद मानती थी। 16वीं सदी ईस्वी में बालन सुल्तान नामी शख्स, जो हाजी बटाश वली का पैरोकार था, बाकायदा इस फ़िरके में सूफ़ीज़म के फ़िरके की बुनियाद रखी और इसने मुख्तलिफ़ ज़िक्र और अज़कार के तरीक़े और कुछ अज़ाफ़ी अक़ाइद को भी मुतारफ़ करवाया। बख्ताशिया फ़िरके का मौजूदा पेशवा हाजी बाबा मोदी है, जो 1969 में अल्बानिया में पैदा हुआ और इब्तदाई तालीम हासिल करने के बाद अल्बानिया की फ़ौज में भर्ती हुआ। 1992 में इसने फ़ौज की मुलाजमत छोड़कर बख्ताशिया फ़िरके में दरवेश बनने का फ़ैसला किया और फिर इसी सिलसिले में दरवेशी के मुकाम में तरक्की पाते हुए वो 2011 में बख्ताशी सिलसिले का दादा बाबा बन गया, जो कि बख्ताशी सिलसिले का सरबराह कहलाता है। नाज़रीन मोहतरम, बख्ताशिया फ़िरका दरअसल ऑर्थोडॉक्स मज़हब है, जो कि इस्लाम, ईसाईयत, ज़रतुश्त और दीगर मज़ाहब से भी खासा मुतासर है और इस मज़हब में दीगर मज़ाहब की भी रसूमात और हक़ाइक़ को परफॉर्म किया जाता है। इनका मौजूदा रूहानी पेशवा बाबा मोदी अपने गले में स्लीब डालता है, जो कि ईसाइयों का निशान है, और स्लीब के 3 कोनों पर अल्लाह, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अली अलैहिस्सलाम लिखा हुआ होता है। ये लोग तस्लीत यानी परनटी के अक़ीदे पर भी यकीन रखते हैं। अगर इनके अक़ाइद व नज़रियात की बात करें तो इनके नज़दीक शराब हलाल है, बल्कि वह शराब को इतना पाक और मुतबरक मानते हैं कि इसको अपनी इबादत यानी सूफ़ी दमाल में भी इस्तेमाल करते हैं। और इनके मुताबिक शराब पीने के बाद इंसान का बातिन ज़ाहिर हो जाता है और इसकी असलियत सबके सामने आ जाती है। इसलिए इनके मौजूदा पेशवा दादा बाबा ने शराब को ना सिर्फ हलाल कर रखा है, बल्कि इबादत से पहले तमाम मर्द और ख़वातीन खुद को शराब पीकर मस्त करते हैं और फिर तमाम मर्द और ख़वातीन मिलकर सूफ़ी ज़िक्र करते हैं और दमाल डालते हैं। यह इस्लाम का वाहिद फ़िरका है जो मरने वाले के इर्द गिर्द मोमबत्तियाँ जलाता है। इनके मुताबिक ऐसा करने से वो मैयत को इज़्ज़त देते हैं। इस फ़िरके में औरतों पर पर्दा करने की पाबंदी है और बख्ताशी 2 वक़्त की फ़जर और मगरिब की नमाज अदा करते हैं, जबकि बाकी तमाम नमाजें इनके नज़दीक मनसूख हैं। ख़वातीन भी मर्दों के साथ इबादत गाह में जा सकती हैं और इनकी मसाजिद में किसी गैर बख्ताशी को जाने की इजाज़त नहीं होती, जबकि इनकी तकिया गाह को इसको सूफ़ी खानकाह भी कह सकते हैं। वहाँ गैर बख्ताशी विज़िट कर सकते हैं। नाज़रीन मोहतरम, ईसाइयों का एक अक़ीदा जिसको अशार रुबानी या ईसा अलैहिस्सलाम की मौत की ज़ियाफ़त या फिर जोकश्त भी कहा जाता है। बख्ताशी इसको बतौर त्यौहार भी धूमधाम से मनाते हैं। जिस तरह ईसाईयत में कन्फेशन करने का अक़ीदा मौजूद है कि कोई भी गुनाहगार चर्च में जाकर पादरी के सामने अपने कन्फेशन कर सकता है और अपने गुनाह को तस्लीम कर सकता है। तरीका बख्ताशियों ने भी अडॉप्ट किया हुआ है, जिसमें कोई भी बख्ताशी जाकर खानकाह में अपने कन्फेशन कर सकता है। नाज़रीन मोहतरम, रमज़ान के रोज़े और हज को ये फ़िरका ज़ाहिरी इबादत समझता है और ये लोग रोज़ा और हज के मुनकर हैं और इनको अदा करने पर यकीन नहीं रखते और इसी क़ीदे को लेकर खारजियों की फ़हरिस्त में शामिल हो जाते हैं। इनके मुताबिक असल हज इंसान के दिल में होता है, इसको ये लोग दाखिली हज ख्याल करते हैं, जबकि इनके नज़दीक ज़ाहिरी हज की कोई अहमियत नहीं। नौज़ बिल्लाह। इसके अलावा इनके नज़दीक खुदा इंसानी अक़साम में हलूल करता है। ये लोग हुनर, जन्म यानी रिक्रिएशन के कायल हैं।
اور ان کے مطابق مرنے کے بعد انسان کی روح کسی دوسری زندہ چیز میں چلی جاتی ہے، چاہے وہ کسی آدمی کا بدن ہو یا پھر کسی جانور کا۔ یہ لوگ شریعت کو کوئی اہمیت نہیں دیتے، بلکہ ان کے نزدیک شریعت صرف اور صرف ان کی روحانی پیشوا دادا بابا کے اقوال ہیں۔ نعوذ باللہ، یہ لوگ فقہ جعفریہ حسنہ عشرہ کے 12واں اماموں پر یقین رکھتے ہیں اور واقعہ کربلا کی یاد میں یوم عاشور مناتے ہیں۔ اور ایرانیوں کے تہوار نوروز کو یہ لوگ بطور پیدائش حضرت علی کرم اللہ وجہ اللہ کے طور پر مناتے ہیں۔ البانیہ میں بختاشی فرقے کی سب سے مقدس خانقاہ، جس کو مونٹ اموری کہا جاتا ہے، بختاشی ہر سال مونٹ اموری پر حاضری دینے کو اپنا حج تصور کرتے ہیں۔ نعوذ باللہ، اور یہ لوگ یہاں آ کر موم بتیاں جلاتے ہیں اور بھیڑ کی قربانی دیتے ہیں اور اس کے خون کو اپنے ماتھے پر لگاتے ہیں اور اس کے گوشت کو خود بھی کھاتے ہیں اور اپنے عزیز و اقارب اور غریب غربا کو بھی تقسیم کرتے ہیں۔ ناظرین محترم، حج کرنے کے حوالے سے یہ لوگ 2 روایات پیش کرتے ہیں۔ پہلی روایت میں ان کے مطابق بختاشی فرقے کے بانی حاجی بختاش کربلا سے زیارت کے لیے گئے تو وہاں حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جو حضرت امام حسین علیہ السلام کے سوتیلے بھائی تھے، جو کہ ان کے ساتھ کربلا کے واقعہ میں شہید ہوئے، وہ ان کے بازو کی ایک ہڈی لے کر البانیہ آئے تھے اور اسی کو البانیہ کی سب سے اونچی چوٹی مونٹ تموری پر رکھ دیا تھا، کیونکہ اب ان کے لیے ایک مقدس جگہ بن چکی تھی۔ دوسری روایت کے مطابق جب بختاشی فرقے کے لوگ اور ان کے قائد و نظریات کی وجہ سے حالات تنگ ہوئے تو حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک سفید گھوڑی پر سوار ہو کر بختاشیہ لوگوں کو بچانے کے لیے آئے اور انہوں نے البانیہ کی سب سے اونچی چوٹی مونٹ تموری پر 10 سے 15 روز قیام کیا۔ اب وہاں ایک پاؤں کا نقش موجود ہے جس کو یہ لوگ حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاؤں سے منسوب کرتے ہیں، اور وہاں ایک آدمی کا بت بھی موجود ہے جس کے ہاتھ میں ایک چھوٹا بچہ ہے۔ ان کے مطابق یہ بت حضرت عباس کا ہے اور یہ جو بچہ ہے یہ ظاہر کرتا ہے کہ یہ بختاشیوں کی حفاظت کر رہے ہیں۔ 15ویں صدی عیسوی میں البانیہ سلطنت عثمانیہ کے زیر اثر تھا، تو تب سلطنت عثمانیہ کے سلطان نے بختاشیہ فرقے کے لوگوں کو عثمانی فوج میں بھرتی کرنا شروع کیا اور ان کے جوان مرد اور بہادری کو دیکھتے ہوئے جلد ہی نے ان کو ایک یونٹ کا درجہ دے دیا اور مختلف محاذوں پر بہادری اور وفاداری ثابت کرنے پر سلطان نے خود کو اعزازی طور پر اسی یونٹ کا ایک سپاہی بنا دیا، اور پھر جب یونٹ کو تنخواہ دی جاتی تو سلطان بھی لائن میں لگ کر تنخواہ وصول کرتا، جس سے سپاہیوں کے حوصلے مزید بڑھ جاتے۔ ان کی فوج یونٹ کو چینی سرا کہا جاتا تھا، جو کہ سلطان کے انتہائی قریب تصور کی جاتی تھی، اور بختاشیہ لوگوں کے اسی یونٹ کی فوجی جوانوں پر سلطان نے شادی کرنے پر پابندی عائد کر رکھی تھی تاکہ یہ فوجی امور بخوبی نبھائیں، تاہم بعد میں ان کو شادی کرنے کی اجازت مل گئی۔ بختاشیہ لوگوں کی اسی فوجی یونٹ کو عثمانیہ فوج میں بھی بڑی اہمیت دی جاتی تھی اور عثمانی سلطنت میں ان کا اثر و رسوخ بھی آہستہ آہستہ بڑھتا چلا گیا۔ ان کے کمانڈر کو آگا کہا جاتا تھا اور ضرورت سے زیادہ مراد اور احساس اور طاقت کی وجہ سے یہ لوگ معاملات خلافت میں بھی قلندازی کرانے لگے۔ 19ویں صدی میں جب سلطان محمود دوئم نے فوج میں یورپی اصلاحات نافذ کی تو اسی بختاشی فوج یونٹ نے بغاوت کر دی، جس کو سلطان نے اس وقت کچل کر رکھ دیا۔ اس بغاوت میں بہت سارے بختاشی مارے گئے اور باقیوں کو قید کر لیا گیا، اور وہ بختاشی یونٹ جو کبھی سلطان کی سب سے طاقتور فوجی یونٹ مانی جاتی تھی، بالکل ختم ہو گئی۔ اس کے بعد بختاشی البانیہ میں اپنی مذہبی رسومات ادا کرتے رہے اور زندگی کو چلاتے رہے، اور جب کمال اتاتارک نے تمام صوفی فرقوں پر پابندی عائد کی تو بختاشیہ فرقے کے لوگ اپنے آبائی وطن البانیہ منتقل ہو گئے۔ 1967 میں آنے والے کمیونسٹ البانی حکومت نے مذہب پر دوبارہ پابندی عائد کر دی اور پھر 1994 میں البانیہ میں ایک سیکولر حکومت کا قیام عمل میں آیا، جنہوں نے صوفی مذہب پر پابندی کو ہٹا دیا اور یہ فرقہ پھر سے پروان چڑھا اور آج کل یہ اپنے عروج پر پہنچ چکا ہے۔ ناظرین محترم، بختاشی فرقے میں مختلف صوفی درجے ہیں۔ پہلے درجے کے سالکین عاشقین کہلاتے ہیں۔ امید کرتا ہوں ناظرین آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا
اور جاتے جاتے چینل کو سبسکرائب کر کے ہماری حوصلہ افزائی بھی کر دیجیے۔ اپنا اور اپنے گھر والوں کا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔